जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इसराइल के वज़ीर ख़ारजा आज एक अहम दौरे के ऊपर तुर्की पहुँचे हैं। इस दौरे से पहले तुर्की ने कुछ लोगों को इस्तांबुल के अंदर, तुर्की के अंदर गिरफ़्तार किया है और उनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उनका ताल्लुक़ ईरान से है और वो प्लानिंग कर रहे थे कि तुर्की में जो इसराइल से टूरिस्ट आते हैं, सियाह आते हैं, उन पे हमले किए जाएँ। इसकी क्या तफ़सीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। और दूसरी खबर मैं आपके साथ शेयर करूँगा, अमरीकी कांग्रेस वुमन है इल्हान उमर, जो एक मुसलमान खातून है, उन्होंने अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में एक करारदाद पेश की है भारत के हवाले से। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। अच्छा, जिस तरह पहले मैंने आपको बताया कि इस वक्त इसराइल के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो दौरा कर रहे हैं तुर्की का, और उनके दौरे से पहले तुर्की की पुलिस ने वहाँ पे कार्रवाई की है तुर्की के अंदर, इस्तांबुल के अंदर, और उन्होंने कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया है। और गिरफ़्तार करने वाले लोगों के ऊपर इल्ज़ाम है कि उनका ताल्लुक़ ईरान से है और वो एक बुनियादी तौर पे एक सेल था जो काम कर रहा था तुर्की के अंदर, और जिसको ये टास्क दिया गया था कि आपने तुर्की के अंदर जो इसराइल से लोग आते हैं, इसराइल से सियाह आते हैं, उनको निशाना बनाना है। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि तुर्की और इसराइल के ताल्लुकात आपको पता है कि काफ़ी अरसे से सर्दमहरी का शिकार थे, लेकिन अब दोनों के जो ताल्लुकात हैं वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि तुर्की की जो अपनी मईशत है वो इस वक्त इतनी बुरी हालत में है कि उसको ज़रूरत है। इसी वजह से वो सऊदी अरब के भी अब करीब जा रहा है। आपको पता है सऊदी अरब से भी उसके ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है, और उसके साथ साथ इसराइल से भी वो अपने ताल्लुकात बेहतर कर रहा है। और इसराइल से बड़ी तादाद में हर बरस सियाह यानी टूरिस्ट वो आते हैं तुर्की, और वहाँ पे वो विज़िट करते हैं, जिससे ज़र मुबादला आता है, पैसा आता है। तो इस वजह से तुर्की की ये कोशिश है कि ये जो टूरिस्ट के आने का सिलसिला है ये बंद ना हो। और पिछले दिनों तुर्की के हवाले से इसराइल की हुकूमत ने एक, जिसे आप कह सकते हैं, अलर्ट जारी किया था कि हमारे शहरी जो वहाँ पे जा रहे हैं वो थोड़े से मोहतात रहें, जिसके ऊपर तुर्की ने नाराज़गी का भी इज़हार किया था। और उन्होंने कहा था आप फिक्र ना करें, जो भी इधर आता है उनकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी हमारी है। और अब उन्होंने एक कार्रवाई की है, और उस कार्रवाई के अंदर उन्होंने कुछ लोगों को पकड़ा है, और उनके ऊपर ये, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, कि इल्ज़ाम लगाया है कि ये ईरान के लिए काम कर रहे थे और इन्होंने इसराइली शहरियों को निशाना बनाना था। अच्छा, ये जो लोग पकड़े गए हैं इनमें 5 ईरानी शहरी हैं और कुछ तुर्की के अपने लोग भी हैं। और इनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि इनके पास कुछ असला वगैरह भी बरामद हुआ है, और ये काफ़ी अरसे से वहाँ पे इस हवाले से प्लानिंग वगैरह कर रहे थे, और इनके ऊपर खुफिया एजेंसियों ने नज़र रखी हुई थी, और अब इन लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। अगेन, जिस तरह मैंने आपको कहा कि तुर्की इस वक्त कोशिश में है कि उसके ताल्लुकात बेहतर हों इसराइल के साथ, सऊदी अरब के साथ, क्योंकि वो सारी चीज़ें इकॉनमी से रिलेटेड हैं। और गुज़िश्ता रोज़ ही मैंने एक आपके साथ खबर शेयर की थी कि अब अरब और इसराइली मिल के एक एयर डिफेंस इत्तेहाद बना रहे हैं, जिसका बुनियादी मकसद ये है कि ईरान का मुकाबला किया जा सके, और उसके साथ साथ खित्ते के अंदर जो दीगर चैलेंजेस हैं उनका भी मुकाबला किया जा सके। कुछ अर्सा कबल तक तुर्की के ताल्लुकात हमने देखा है कि इसराइल के साथ काफ़ी ख़राब हो गए थे, और उसकी बुनियादी वजह ये थी फ़लस्तीन के मामले के ऊपर तुर्की ने बड़ा सख्त स्टांस लिया था। वैसे तो तुर्की और इसराइल के जो सफारती ताल्लुकात हैं वो तो 70 साल से कायम है, और उसमें तो बड़े अरसे से उनके एक दूसरे के साथ ताल्लुकात हैं, एक दूसरे की एम्बेसीज़ हैं, वो तो चल रहे थे। लेकिन जब से तैयब उर्दगान साहब ने, उनकी हुकूमत ने जड़ें पकड़ी हैं, तो ताल्लुकात थोड़े से सर्दमहरी का शिकार थे। लेकिन अब ये जो एक तरह से ग्लोबली इकॉनमी की सिचुएशन है उसको देखते हुए लगता ऐसे है कि तुर्की की अब कोशिश है कि इसराइल के साथ भी और दीगर जो ताकतवर अरब ममालिक हैं उनके साथ भी ताल्लुकात बेहतर किए जाएं। क्योंकि आपको याद होगा कि एक सऊदी सहाफ़ी को तुर्की के अंदर कत्ल कर दिया गया था। इल्ज़ाम लगा था कि सऊदी कौंसल खाने के अंदर कुछ सऊदी सीक्रेट एजेंसी के लोगों ने उस शख्स को मार दिया था और उसको कत्ल कर दिया था, और उसकी लाश को वहाँ पे कहीं डिस्पोज ऑफ कर दिया था। उसके बाद सऊदी अरब और तुर्की के ताल्लुकात ख़राब हुए थे, लेकिन अब वो चीज़ एकदम से बैकग्राउंड पे चली गई है, कोई उसके ऊपर बात नहीं कर रहा। और वही जिस तरह मैंने पहले बताया कि तुर्की और सऊदी अरब और तुर्की और इसराइल के जो ताल्लुकात हैं वो बेहतरी की तरफ गामज़न है। और ये जो हालिया कार्रवाई की है ये भी उस सिलसिले की कड़ी है। बुनियादी तौर पे अपने जो इकनॉमिक इंटरेस्ट हैं उनको सिक्योर करना है कि किसी किस्म की कोई कार्रवाई ना की जाए ईरान की जानिब से तुर्की के अंदर। इसलिए कि ईरान क्यों कार्रवाई करना चाहता है? ईरान इसलिए कार्रवाई करना चाहता है कि हालिया अरसे में आपने देखा होगा कि ईरानी साइंटिस्ट को एक 1.5 बरस का कबल निशाना बनाया गया था
ترکی کی اسرائیل کی جانب سے ایران کے اندر. اس کے علاوہ دیگر وارداتیں بھی ہوئی ہیں، دیگر کارروائیاں بھی ہوئی ہیں ایران کے اندر، جہاں پہ ایران کی جو سیکیورٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کے جو جرنیل ہیں یا دیگر جو افسران ہیں یا سائنٹسٹ ہیں، ان کو نشانہ بنایا گیا ہے ایران کے اندر، اور ایران کے اندر مختلف تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے. تو اس کا بدلہ لینا چاہتا ہے ایران، اور میرے خیال میں کیا پتہ اب ترکی کو یہ شک ہو یا اسرائیل کو یہ شک ہو کہ ایران ترکی کے اندر کوئی اس قسم کی کارروائی کر سکتا ہے. اور یہ اب خبر سامنے آئی ہے کہ 5 ایرانی شہریوں کو اور کچھ دیگر لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے ترکی کے اندر، اور ان کے اوپر الزام ہے کہ وہ ایرانی انٹیلیجنس کے لیے کام کر رہے ہیں اور انہوں نے اسرائیل کے خلاف کوئی کارروائی کرنی تھی ترکی میں. اچھا، دوسری خبر جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. وہ خبر ہے جناب، آپ نے نام سنا ہوگا، امریکی کانگریس وومن جو ہیں الہان عمر، انہوں نے انڈیا میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے امریکی جو ایوان نمائندگان ہے اس میں ایک قرارداد پیش کی ہے، اور اس قرارداد میں بنیادی طور پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھارت کا نام جو ہے نا وہ خاص تشویش والے ممالک میں شامل کیا جائے، کیونکہ وہاں پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، مسلمانوں کے حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، اور دیگر جو ریلیجس مائنورٹیز ہیں ان کے حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. یہ ان کا کہنا ہے. یہ جو الہان عمر ہیں یہ وہی کانگریس وومن ہے جو کچھ عرصہ قبل پاکستان بھی آئی تھیں، اور ان کی عمران خان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی، اور اس موقع کے اوپر پاکستان کے اندر بہت سارے لوگوں نے ان کے اوپر تنقید وغیرہ بھی کی تھی کہ وہ جی عمران خان جو ہے وہ امریکی سازش کی بات کرتا ہے اور دوسری طرف امریکی کانگریس کے لوگوں سے ملتا ہے. تو میں نے کہا یہ بتانا ضروری تھا کہ یہ بھی ان میں شامل تھی، اور ان کی بات چیت ہوئی تھی، عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، بلکہ ایک تصویر وغیرہ بھی آپ نے دیکھی ہوگی، وہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر کافی شیئر ہوئی تھی. اچھا، اب یہ جو قرارداد انہوں نے پیش کی ہے اس کے اندر کہا گیا ہے کہ انڈیا کی جو حکومت ہے اس میں مذہبی اقلیتوں پر جبر کیا جا رہا ہے، ان کو مناسب حقوق نہیں دیے جا رہے، مختلف قسم کے جو مسائل ہیں وہ آپ نے بھی دیکھا حالیہ عرصے میں، وہ ہمارے سامنے بھی آئے، میڈیا میں بھی رپورٹ ہوتے رہے، اور اقوام متحدہ میں بھی اس حوالے سے بات ہوئی، یورپی یونین میں بھی اس حوالے سے بات ہوئی. لیکن اب امریکی ایوان نمائندگان میں اس حوالے سے قرارداد پیش کرنا یقیناً ایک یہ بڑی پیش رفت ہے، اور اگر یہ وہاں پہ قرارداد منظور ہو جاتی ہے تو یقیناً اس سے بھارت کے اوپر آپ جسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے پریشر پڑے گا. تو جو بھارت کے اندر اس وقت حالات ہیں، وہ بھارت جو ایک طرف تو امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے، امریکہ کی خواہش ہے کہ وہ اس کو ساتھ لے کے چلے، اس کو چائنا کے سامنے کھڑا کرے، اس کو خطے کے اندر اس کی ہیجمنی کسی طریقے سے قائم کرے. اگر ہیجمنی قائم نہیں کر سکتے تو کم از کم چین کی ہیجمنی قائم نہ ہونے دیں. تو ان کی تو یہ خواہش ہے، کوڈ میں بھی اس کو شامل کیا ہے، ہر جگہ پہ اس کو شامل کر رہے ہیں. لیکن مسئلہ کیا بنا ہوا ہے؟ مسئلہ بنا ہوا ہے اس وقت جو مغربی طاقتیں ہیں ان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے جو بھارت کے اندر حکومت ہے، اور جو اس حکومت کی حرکتیں ہیں، جس قسم کی وہ حرکتیں کرتے ہیں، جس قسم کی انتہا پسندانہ ان کی پالیسیز ہیں، اس کی وجہ سے عوامی جو رائے عامہ ہے پوری دنیا میں وہ بھارت کے حوالے سے بالکل تبدیل ہو رہی ہے. اور اس کا آپ نے دیکھ بھی لیا، انٹرنیشنل میڈیا میں بھی دیکھا، حالیہ دنوں میں بھی آپ نے دیکھا جس قسم کے وہاں پہ مظاہرے ہوئے، وہاں پہ جو ایک حکومتی شخصیت یا آپ کہہ سکتے ہیں حکومتی جماعت کی ترجمان، انہوں نے کس قسم کے ریمارکس دیے جس کے اوپر مشرق وسطیٰ سے بھی ریئیکشن آیا، یورپ سے بھی ریئیکشن آیا، اور دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان مقیم ہیں ان کی طرف سے ریئیکشن آیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مغرب کے لیے بھی مسائل پیدا کر رہی ہیں، کیونکہ مغرب کی خواہش ہے کہ وہ بھارت کو ساتھ لے کے چلیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا کے مقابلے میں بھارت کو ہم کھڑا کر کے چائنا کو، جسے کہتے ہیں نا کنٹین چائنا، وہ اس پالیسی پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں. تو یہ تھیں جی 2 امپورٹنٹ انٹرنیشنل نیوز. ویسے تو خبریں پاکستان کے اندر بھی بڑی چل رہی تھیں، لیکن میں نے کہا تھوڑی سی انٹرنیشنل نیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ پتہ چلے کہ خطے میں اور دنیا میں کیا ہو رہا ہے. باقی کچھ اور مزید خبریں ہیں پنجاب کے الیکشنز کے حوالے سے، آنے والے الیکشنز کے حوالے سے، کچھ سیاسی انجینئرنگ کے حوالے سے، وہ میری کوشش ہوگی کہ اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کیجیے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.